अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ बच्चों, मैं आपका उस्ताद अब्दुर्रशीद डार गवर्नमेंट मिडिल स्कूल तुर्कपुरा से हूँ। प्यारे बच्चों, आपको पता है कि हम जो सबक पढ़ रहे हैं जिसका अनवान था बड़े चलो नज़म की सूरत में, हमने वो कल पढ़ा है। आज मैं आपको इस सबक के सवालात कराऊंगा। प्यारे बच्चों, आप गौर से देखें, अपनी वीडियो पर ध्यान दें और चलो प्यारे बच्चों हम शुरू करेंगे। पहले जो हमें सबक में कुछ ऐसे अल्फाज आए हैं जिनको हम मुश्किल अल्फाज कहते हैं, पहले हम वही करेंगे, तो आप नज़र रखें। अल्फाज और दूसरी जानब इसका माने दिया हुआ है। पहला अल्फाज जो है कड़ी, उसका माने है दुश्वार, मुश्किल। दूसरा है झिझक, माने खौफ, हिचकिचाहट। लो लगाना तीसरा है रुजू करना, ध्यान लगाना। चौथा जो अल्फाज है मलूल, उसका माना है उदास, गमगीन। पांचवा मुज़तरिब, माने उसका इज़्तिराब में या बेकरार। इसी तरह छठा जो आखिरी है ज़लज़ला, उसका माने है भूचाल। देखिए प्यारे बच्चों, मुश्किल अल्फाज के माने इसके साथ साथ हम आप देखें, सोचें और बताएं। सिर्फ चंद सवाल हैं, उनका जवाब इस तरह। पहला जो सवाल है वो है इस तरह, इस नज़म में सफ़र से शायर की क्या मुराद है? जवाब है इसका बच्चों, इस नज़म में सफ़र से शायर की मुराद कोशिश है। यानी शायर इसमें यह कहता है कि जब इंसान कोशिश करेगा तो कोशिश से हर कोई काम बन सकता है। दूसरा सवाल है, दिल में अगर वलवला हो तो आदमी क्या कर सकता है? जवाब इसका, दिल में अगर वलवला हो तो आदमी मंजिल पा सकता है। ये थे सिर्फ दो सवाल, इसके हम आगे बढ़ेंगे। और तीसरा जो है, यहाँ ये लिखा हुआ है कि नीचे दिए हुए मिसरों में जो जगह खाली छोड़ दी गई हैं उन्हें नज़म देखकर पूरा कीजिए। ये टाइटो बच्चों वन दपान बन कन यम मिसर कह दिथ अत खाली जाए त्रित अमन मज बरियो तुम नज़म परित कुस लफज लगत सह करियो अत जाए पूर। जो पहला है डैश डैश का नाम भी न लो, इसका जब हम नज़म देखेंगे वहाँ इसका है थकन का नाम भी न लो। दूसरा है डैश डैश न लाओ दिल में तुम, जब नज़म हम देखेंगे तो वहाँ है झिझक न लाओ दिल में तुम। और तीसरा है वो सामने है डैश डैश, नज़म देखकर वहाँ इसका है वो सामने है मरहला। डैश डैश से काम लो, नज़म देखकर वहाँ ये लिखा हुआ है ज़रा समझ से काम लो। इस तरह हमें और आगे बढ़ेंगे। चौथा सवाल जो है, हर लफ्ज़ के साथ साहिब का हम, जो मैंने यहाँ हाईलाइट भी किया है, जोड़कर नया लफ्ज़ बनाएं और नए लफ्ज़ों के माने लिखिए। मिसाल के तौर पर एक वहाँ से दिया हुआ है जो मैंने हाईलाइट किया, इसी तरह हम बाकी करेंगे। पहले हम एक चार्ट बनाएंगे जिसमें हमने पहले लिखा है लाहक, दूसरे में लफ्ज़। जब हम इन दो को जोड़ते हैं तो एक नया लफ्ज़ बनता है और इसके माने हैं। पहला हम लाहक जो लफ्ज़ है वो हम, लफ्ज़ सफ़र, जब इन दो को जोड़ दिया जाता है तो ये क्या बनता है? हम सफ़र। माने इसका एक साथ सफ़र करने वाला। दूसरा है हम लाहक, लफ्ज़ है कदम, जोड़कर बनता है हम कदम, माने इसका एक साथ चलने वाले। इसी तरह एक हम राज, मिलाकर बनता है ये हम राज, राजदार दोस्त है माने। हम साया, मिलाकर बनता है हम साया, तो माने है पड़ोसी। कशिर पॉट यथ वनो, कशिर पॉट वन यह मोन हमसाय। हम वतन, मिलाकर बनता है हम वतन, माने इसका एक वतन के रहने वाले।
مثلاً یم زن أکسی ملکس مز روزان أکسی ریاستس مز روزان ہم پیشہ ایک پیشے والے مثال أسۍ نِمو استاد زٕ چھِ أکسی ڈپارٹمنٹس مز کٲم کران ہُہ تہِ چھُ استاد یہِ تہِ چھُ أتھۍ وَنان ایک پیشے والے جماعت ہم جماعت ایک جماعت والے جیسے کوئی لڑکا چوتھی جماعت میں پڑھ رہا ہے دوسرا اس کے ساتھ پڑھ رہا ہے وہ کیا بن گیا اس کا ہم جماعت وہ جماعت ہم جماعت مانے ہوا ایک جماعت والے نشین ہم نشین ساتھ بیٹھنے والے نشین ہم نشین یہ نشین ہم نشین سۭتۍ اس کا لفظ بنتا ہے تو ساتھ بیٹھنے والے اس أمِس نزدیک بیہوان چھُ ہم شکل جب ہم شکل ہم ملائیں گے ہم شکل تو ایک جیسی شکل والے اکثر بیٹھتے ہم کہتے ہیں یہ دیکھو یہ دونوں ایک ہی جیسے لگتے ہیں جوڑا جس کو ہم کہتے ہیں. اسی طرح پانچواں سوال جو ہے یہ آپ کو بچوں صرف اپنی نوٹ بک پر یعنی کاپی پر صرف صاف صاف لکھنا ہے. ہر کام خدا کا نام لے کر شروع کرنا چاہیے. یہ ٹاٹو بچو اس ونان یُس تہِ کٲم تۄہہِ کَرٕنۍ آسہِ اَسہِ کَرٕنۍ آسہِ گۄڈٕ گژھِ پَرُن بسم اللہ الرحمن الرحیم خداے سٕنٛدِ ناو سۭتۍ شروع کرٕنۍ. آدمی کو ڈرنا نہیں چاہیے انسان گژھِ نہٕ زٕہٕنۍ کھوژُن. ہمت سے کام لے کر منزل ضروری ملتی ہے. ییٚلہِ انسان محنت کرِ ہمت کرِ منزل چھُ ضروری میلان. مشکلیں آسان ہو جاتی پتہٕ چھُنہٕ مشکل باسان کینٛہہ. کام کرنے کے لیے ولولہ چاہیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس طرح آخری جو سوال اس کا ہے چھٹا سوال یہ نظم یاد کیجیے. پیارے بچوں اس نظم کو آپ کو یاد کرنا ہے اور نوٹ بک پر لکھیں. میں نے یہاں بھی لکھا ہے آپ بھی اپنی کتاب پر اپنی کاپی پر لکھیں. چلو خیال رکھو میں پڑھوں گا. بڑے چلو اٹھو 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 کمر کسو سحر سے پہلے چل پڑو کڑی ہے راہ دوستو تھکن کا نام بھی نہ لو بڑے چلو جھجک نہ دل میں لاؤ تم بس اب قدم بڑھاؤ تم ذرا نہ ڈگمگاؤ تم خدا سے لو لگاؤ تم ملول و مضطرب نہ ہو بڑے چلو اٹھا دیا قدم اگر تو ختم ہے بس اب سفر ہے راہ صاف و بے خطر نہ کوئی خوف ہے نہ ڈر چلو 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 بڑے چلو تمہارے ہم سفر جو تھے وہ منزلوں پا جا لگے سب آگے تم سے بڑھ گئے مگر ہو تم بڑھے ہوئے ذرا سمجھ سے کام لو بڑے چلو دلوں میں ہے جو ولولہ تو ڈال دو گے زلزلہ کہ ہے بلند حوصلہ وہ سامنے ہے مرحلہ وہیں پہنچ کے سانس لو بڑے چلو. میں آپ کا استاد عبدالرشید ڈار گورنمنٹ مڈل اسکول ترکپور سے. پیارے بچوں یہ تھا ہمارا آج کا سبق جس کا عنوان تھا بڑے چلو نظم کی صورت میں. اس طرح ہم نے اس کو آج اختتام پہنچایا. پہلے ہم نے اس کو پہلے دن پڑھا دوسرے دن اس کے سوالات کیے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی سلامت میں رکھے. انشاءاللہ کل ہم ایک اور سبق اٹھائیں گے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.